चीनी 120, चक्की मालिका ने आटा 70 रुपए किलो कर दिया। महंगाई के मारे शहरियों के हुकाम को कीमतों पर काबू पाने की दुहाई। डिविजनल सदर मुस्लिम लीग नून हाजी अकरम अंसारी की लीगी कारकुनान के साथ मीटिंग। 30 जून के बाद शेख-उल-नोश मजीद महंगी हो सकती हैं। हुकूमत को सनत और ज़राअत समेत दीगर शोबों को रिलीफ मुहैया करने में नाकाम करार दिया। तरक्याती स्कीमों के लिए फंड्स तो रख दिए गए, लेकिन इन फंड्स का इस्तेमाल नहीं हो रहा। आइंदा सालों में भी हुकूमत से कोई अच्छी उम्मीद नहीं। लीगी एमपीए मियां ताहिर जमील की गुफ्तगू। हुकूमत 3 सालों के ऐलानात पर अमल दरामद नाकाम हो गया। शेख-उल-नोश पर टैक्सेस वापस लेने से महंगाई पर कंट्रोल होगा। अवाम महंगाई के बोझ तले दब चुके हैं। फैसलाबाद चेयरमैन फ्रेंड इलेक्ट्रॉनिक्स राना मोहम्मद नवीद की बजट पर गुफ्तगू। बजट में रिलीफ न मिला। एम्ब्रॉयडरी सेक्टर शदीद माली बहरान का शिकार। 60% बंद यूनिट्स बंद हो गए। आसान कर्जे दिए जाएं। एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन के सदर राना अब्दुल गफूर की हुकूमत से अपील। कोरोना केसेस में कमी। जंग के 2 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई। टोबा में भी 1 मरीज रिपोर्ट हुआ। एक्टिव केसेस 5 रह गए। मुत्तहिदा अरब इमारात की भी पाकिस्तानियों पर सफरी पाबंदी बरकरार। मजीद 21 जुलाई तक तौसीह दे दी गई। ऑक्सीजन मसनूआत की मसनूई किल्लत पैदा करने वालों को माफी नहीं मिलेगी। पंजाब हुकूमत का ऑक्सीजन सिलेंडर, रेगुलेटर और ऑक्सीमीटर की मुनाफेखोरी पर पकड़ का फैसला। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने मौजूदा पाबंदी में 12 जुलाई तक तौसीह दे दी। सूबाई वज़ीर कल्चर ख्याल अहमद कासरू के हल्के में तरक्याती कामों के लिए 70 करोड़ के फंड्स मुख्तस कर दिए गए। बोले कि आइंदा साल हल्के में सीवरेज, सड़कों और पीने के साफ पानी के मसाइल हल होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क़यादत में अवामी मसाइल के हल के लिए सरगर्म है। तनख्वाह बढ़ी ना स्केल अपग्रेडेशन, मगर अभी कुछ उम्मीद बाकी। पंजाब प्रिजन फाउंडेशन में जमा 3 अरब रुपए जेल मुलाजमीन की फलाह पर खर्च होंगे। मुस्तहिक मुलाजमीन के बच्चों की शादियां और तालीमी अखराजात पूरे होंगे। आईजी जेल का आसान शराइत पर कर्जे देने का भी ऐलान। काले शीशे वाली गाड़ियों का मोटरवे पर दाखिला बंद। M3 और M2 पर काले शीशे वाली गाड़ियों के खिलाफ ऑपरेशन होगा। सर्विस एरियाज में गाड़ियों के स्टिकर्स भी उतारे जा रहे हैं। तर्जुमान का कहना है कि शहरी मोटरवे पर सफर से पहले ही खुद ही काले शीशे उतारते। खसारे में डूबा रेलवे। सरकारी और निजी इदारों से अरबों रुपए वसूली में नाकाम। 10 अदारे महकमा रेलवेज के 8 अरब 16 करोड़ रुपए के नादहिंदा निकले। वापडा, अनहार, PHA, पुलिस और ऑयल कंपनी समेत दीगर शामिल। PHA के जिम्मे 1 अरब 39 करोड़ 64 लाख वाजिबुल अदा। फैसलाबाद एयरपोर्ट मरकजी रनवे के लिए 3 अरब 58 करोड़ मुख्तस। मरम्मती काम अगस्त 2022 में मुकम्मल होने का इम्कान है। जदीद ILS सिस्टम नस्ब होगा। हद निगाह में कमी के बावजूद लैंड और टेक ऑफ मुमकिन होगा। अपग्रेडेशन के बाद फ्लाइट ऑपरेशन बढ़ाने की दावत दी जाएगी। सेस्को झंग की जानिब से 410 तरक्याती स्कीम्स पर काम मुकम्मल। फंड्स की कमी के बायस 84 स्कीम्स पर काम शुरू न हो सका। तरक्याती काम से बेशतर देहातों में बिजली की फराहमी मुमकिन। अहले इलाका के हुकाम को नोटिस देने की दुहाई। फैसलाबाद सतियाना रोड पर नो बहार कॉलोनी नो गो एरिया बन गई। 15 गलियों में लगे गेट शहरियों के लिए बंद। डिप्टी कमिश्नर और पुलिस को दरखास्तों के बावजूद गेट न खुल सके। इलाका मकीनों का अपने ही घरों में जाना दुश्वार हो गया। पीर महल शहरियों मुसाफिरों की जिंदगियां दाव पर लग गई। पीर महल शोरकोट टोबा खेका मंगला रोड पर नहर वाला पुल की हिफाजती दीवारें न होने से हादसात मामूल बन गए। शहरियों का डिप्टी कमिश्नर टोबा से नोटिस देने का मुतालबा।
معاون خصوصی شہباز گل کی وزیر اعظم پورٹل پر شکایت درج کرانے والی خاتون سلطان بی بی کے گھر آمد 14,17,000 روپے کا چیک پیش کیا. بولے کمزور افراد کی مدد کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے. خاتون کے شوہر کی پینشن 4 سال سے رکی ہوئی تھی. فائل روکنے والوں کے خلاف کارروائی کریں گے. فاسکو کے ایس ڈی او پر تشدد کا الزام. مسلم لیگ نون فیصل آباد کی یو سی چیئرمین اظہر وسیم کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا. ایس ڈی او کا کہنا ہے کہ غیر قانونی بجلی کا کنیکشن کاٹنے پر 4 افراد نے تشدد کیا، جبکہ یو سی چیئرمین نے کہا کہ عوامی نمائندے لوگوں کے مسائل حل کروانا فرض ہے. مقدمہ جعلی ہے. پولیس کا بڑھتے جرائم پر 6 نئی پیٹرولنگ پوسٹ بنانے کا فیصلہ. ڈی پی او نے 15 دن میں ضروری اقدامات کر کے رپورٹ طلب کر لی. اجلاس میں ایس پی پیٹرولنگ مرزا انجم کمال اور ڈی ایس پیز نے شرکت کی. پبلک مقامات پر تمباکو نوشی بند کرانے کے لیے وزیر اعظم پورٹل پر شکایات. شہری بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، کوئی کارروائی نہیں ہو رہی. وزیر اعظم پورٹل کی رپورٹ طلبی پر آئی جی کا ریجنل اور ضلعی پولیس سربراہان کو ایکشن لینے کا حکم. سوات میں گجر سیکریٹریٹ مسمار کرنے کے خلاف فیصل آباد میں احتجاجی تقریب. سردار رضا سینٹرل چیئرمین ایپٹما حبیب گجر اور ایم پی شفیق گجر سمیت دیگر کی شرکت. کے پی کے حکومت کے سیکریٹریٹ گرانے کی مذمت کی گئی. صدر کیپیوٹ یا آئی ٹی پلازا ریک سٹی بچوں کی تعلیم کے لیے فکر مند. فیصل آباد کے 10 بڑے سرکاری سکولز میں کمپیوٹر لیب کے لیے مالی تعاون کی پیشکش کروا دی. کہتے ہیں تعلیمی نقصان کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا. اسکول سربراہان اینٹی ڈینگی مہم سے بیزار. صفائی مہم کا حصہ بنے، نہ کسی میٹنگ کا. ڈی یو سیکنڈری ایجوکیشن کا 10 اسکول سربراہان کو میٹنگ میں غیر ضرور حاضری پر نوٹس لے لیا. اینٹی ڈینگی سرگرمیوں کی رپورٹ جمع کروانے کی ہدایت کر دی. کمالیہ میں سابق پارلیمانی سیکرٹری نازیہ راحیل کی زیر صدارت اجلاس ہوا. بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا. کونسلر ابوبکر انصاری، سجاد کھوکر، رانا محمد بلال کی شرکت. کہا کہ بلدیاتی انتخابات میں نون لیگ ایک بڑی طاقت بن کر سامنے آئے گی. ٹوبہ میں ایم پی سعید احمد سعیدی کی کھلی کچہری. عوامی مسائل سن کر فوری حل کرنے کی ہدایات جاری کر دی. افتخار کسانہ، ڈاکٹر وحید اکبر، ملک صابر ایوان کی بھی شرکت. بولے کہ عوامی مسائل کو حل کرنا اولین ترجیح ہے. سمندری میں کبڈی کے انٹرنیشنل کھلاڑی عابد پر بھانا فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک. نماز جنازہ میں سیاسی اور سماجی شخصیات اور اہل علاقہ کی کثیر تعداد میں شرکت. عابد پر بھانا پاک آرمی کی جانب سے پاکستان کی نمائندگی کرتے تھے. نظام المدارس پاکستان کے زیر اہتمام فیصل آباد میں افکار علماء صوفیہ سیمینار کا انعقاد کیا گیا. قائد اہل سنت علامہ مولانا محمد ریاض کھرل نے صدارت کی. پاکستان سنی تحریک کے شعبہ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن انسانیت کی خدمت میں پیش. مزدوروں اور مستحق افراد کے لیے اس اتوار بھی لنگر کا اہتمام کیا گیا. محمد یاسر مدنی کہتے ہیں کہ تعلیم اور صحت کے میدان میں بھی سنی تحریک خدمات پیش کرے گی. سوشل ویلفیئر غلام محمد آباد کے زیر اہتمام مستحق خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم. ایم این اے شیخ خرم شہزاد اور صوبائی وزیر خیال احمد کاسترو کی شرکت. کورس مکمل کرنے والی طالبات میں سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے. محکمہ زراعت واٹر مینجمنٹ کی جنگ میں کوششیں رنگ لے آئی. رواں سال باغات کے پیداواری رقبے میں 1300 ایکڑ پیداوار میں 500 ٹن اضافہ ریکارڈ کیا گیا. محکمہ زراعت کراپ رپورٹنگ نے اعداد و شمار جاری کر دیے. آم پھلوں کا بادشاہ، کھانے میں مزیدار، فوائد بے شمار. جلد کو تر و تازگی بخشے، خون میں کولیسٹرول گھٹائے، بینائی کمزور ہونے سے بچائے، کینسر کا خطرہ کم کرے.
मौसम गर्मा की खास सौगात, हर खास व आम की पसंद थैलों पर सज गया। इंटरमीडिएट तलबा के लिए फैसलाबाद में करियर काउंसलिंग सेशन, बच्चों को एंट्री टेस्ट और मुस्तकबिल के मौक़ों से आगाही दी गई। तलबा से इंजीनियरिंग और मेडिकल का फर्जी टेस्ट भी लिया गया। और निजी स्कूल में मार्शल आर्ट मुकाबले, डायरेक्टर स्कूल का कहना है बच्चों को सेहतमंद रखने के लिए मार्शल आर्ट मुकाबले करवाए जा रहे हैं। तालीम के साथ जिस्मानी सरगर्मियां भी बहुत जरूरी हैं।